अस्सलाम वालेकुम। DTV न्यूज़ के साथ मैं हूं सबा शहजाद और मैं हूं माजिद अली खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे चेयरमैन PTI को अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। साबिक वजीर के वकील शेर अफजल मरवत ने ट्वीट कर दिया, चेयरमैन PTI को अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। साबिक वजीर के वकील शेर अफजल मरवत ने ट्वीट कर दिया है। बिल्कुल, इसी हवाले से मजीद जानते हैं, अपने नुमाइंदे फैसल अब्बास ने हमें ज्वाइन किया है। फैसल, बताइएगा मजीद क्या तफसीलात हैं? बिल्कुल जी, देखें, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस आमिर फारूक की अदालत में ये समाअत थी, जिसमें चीफ जस्टिस ने ये रिमार्क्स दिए थे कि चेयरमैन PTI को अडियाला मुंतकिल किया जाए। इस हवाले से अभी ये खबर सामने आई है कि जो चेयरमैन PTI के वकील शेर अफजल मरवत हैं, उन्होंने ट्वीट किया है कि चेयरमैन PTI को अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया है और एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म के तहत जो भी सहूलियात होती हैं वो उन्हें मुयस्सर की गई हैं और उनकी जेल में साथ एक अटैच बाथरूम भी है। दूसरी जानिब उनके जो वकील नईम हैदर पंजोता हैं, उनके हवाले से एक मुतज़ाद बयान सामने आया है, जो कि उन्होंने अपना इस हवाले से ट्वीट डिलीट करते हुए कहा कि ताहाल इस खबर में कोई सदाकत नहीं। जी, हाल इस खबर में कोई सदाकत नहीं है। फैसल अब्बास हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में चेयरमैन PTI और दीगर रहनुमाओं के खिलाफ फर्द जुर्म की कार्रवाई पर इलेक्शन कमीशन तजब्जुब का शिकार हो गया। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं पर फर्द जुर्म कल आयद नहीं हो सकेगी। इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन PTI असद उमर और फवाद चौधरी के खिलाफ कल होने वाली समाअत को मौखर कर दिया। इससे कबल इलेक्शन कमीशन ने केस की समाअत कल के लिए मुकर्रर की थी। PTI के तीनों रहनुमाओं को ज़ाती हैसियत में तलब भी किया गया था। कराची के इलाके डिफेंस फेज 5 में मनशियात की फैक्ट्री पकड़ी गई। मुलजिमान 800 गज के बंगले में साइंटिफिक तरीके से वीट काश्त कर रहे थे, जो दरसगाहों में सप्लाई जाती थी। सेक्रेटरी एक्साइज एंड नारकोटिक्स आतिफुर रहमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि पुलिस ने एक गाड़ी से गैर मुल्की शराब और 1.5 किलो वीट बरामद की है। मुलजिम सरफराज की निशानदेही पर बंगले पर छापा मारा गया और पूरा प्लांट भी पकड़ लिया गया। उन्होंने मजीद बताया कि ये पाकिस्तान में अपनी नोयत का पहला केस है। पकड़ी गई मनशियात और रॉ मटेरियल की मालियत करोड़ों रुपए है। सरफराज अहमद खान व मोहम्मद ज़ैनुद्दीन उसको गिरफ्तार किया और तो रोका, तो पीछे सीट में गैर मुल्की शराब तकरीबन 1 किलोग्राम और 50 ग्राम वीट पड़ी हुई। उसने बताया कि डिफेंस में एक बंगले पे गैर मुल्की शराब भी पड़ी हुई है, जो कि लोगों को बेचते हैं, और खासी तादाद में वीट भी पड़ी। डिफेंस फेज 5 में इस वाक़या इस बंगले पे जब हमने छापा मारा तो हमने देखा कि इन डोर वीट कल्टीवेशन हो रही थी, जो कि साइंटिफिक एग्रीकल्चर के तमाम तरीके हैं उसके मुताबिक, जिसमें ड्रिप इरिगेशन, ये पहले प्लांट ग्रो करते थे छोटे पॉट में, जब वो बड़े हो जाते थे तो उसे बड़े पॉट में डालते थे, फिर उससे बड़े पॉट में डालते थे, फिर उसके बाद इन्होंने शेड्स बनाए हुए थे, टेम्परेचर कंट्रोल था, सोलर पे लगे हुए थे, ऑर्गेनिक गैर मुल्की कंपोस्ट होता है वो भी इस्तेमाल होता है। मेरे ख्याल में ये इस तरह का पहला केस है जो हमने पकड़ा है। हमारे ये ख्याल है कि टिप ऑफ द आइसबर्ग है और मैसिव स्केल पे और जगहों पे भी ये कार्रवाइयाँ हो रही हैं। इसी तरह की फैक्ट्रीज़ और लेबॉरेटरीज़ और जो इन हाउस वीड एग्रीकल्चर है ये हो रही है, और यही जो है फिर स्कूलों कॉलेजों को भी सप्लाई करते हैं। वहाँ पर उसकी नशोनुमा की जाती थी और फिर से सुखा के उसे शहर भर में स्कूल कॉलेजेस में दी जाती थी। अभी हमारी इन्वेस्टिगेशन सिर्फ एक आदमी पे थी। आज हम 7 दिन का रिमांड लेकर आए हैं, जिस पे इंशाल्लाह हम जल्दी कामयाब होंगे और इनके और लोगों को भी पकड़ा जाएगा। लाहौर में सेफ सिटी कैमरों की खराबी ने जराइम की शरह में मजमूई तौर पर 20% तक इजाफा कर दिया। 8000 से ज़ायद कैमरों में से 2500 के करीब खराब हैं। 24 घंटों में शहरियों से 522 मुख्तलिफ वारदातें हुई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ लाहौर अरसलान रफीक भट्टी से। भट्टी साहब बताइए। जी बिल्कुल, देखा जाए तो सेफ सिटी के जो लाहौर के कैमरे हैं उनमें तकरीबन 8000 से ज़ायद कैमरे जो हैं वो टोटल लगाए गए थे पूरे शहर को महफूज बनाने के लिए, लेकिन उसमें से 20 से 22% यानी 2500 से लेकर तकरीबन 2600 कैमरे जो हैं वो अभी तक ख़राब हैं, जिसकी वजह से जराइम की शरह में तकरीबन जो है 10 से 12% और किसी जगह पर 15% और किसी जगह पर 20% से भी ज़्यादा इजाफा हुआ। अब पिछले 24 घंटे के अगर फिगर मैं आपको दूँ तो उसमें शहरी 24 घंटों के दौरान 522 वारदातें हुई, जिसमें 23 घरों से चोरी, लाखों की मालियत का सामान गया, 26 अफराद से लाखों रुपए नकदी और मोबाइल छीन लिए गए, 77 शहरी को मुख्तलिफ शाहराहों पर लूट लिया गया। अब देखना ये है कि ये मामला या ये मुहिम्मा जो है ये सेफ सिटी कैमरों का ये कब तक इसी तरह रहता है और कब पंजाब हुकूमत जो है
وہ جاگتی ہے اور اس کے بعد یہ جو لوگ ہیں اس شہر کے وہ محفوظ اپنے آپ کو تصور کریں گے. جی شہر اقتدار میں صرف 7 دنوں میں 700 سے زائد مقدمات کا اندراج کیا گیا، جس میں چوری، ڈکیتی، رہزنی، قتل، اقدام قتل اور اغوا سمیت نہ صرف دیگر وارداتیں بھی شامل ہیں. تفصیلات بتائیں گے ہمارے نمائندے راجہ کاشف. راجہ کاشف بتائیے گا. جی بالکل، شہر اقتدار میں گزشتہ ایک ہفتے کے دوران 700 سے زائد جو ہے مقدمات کا اندراج کیا گیا، جن میں چوری، ڈکیتی، رازنی، اغوا برائے تاوان اور اس کے علاوہ دیگر مقدمات ہیں. تاہم اس حوالے سے جو ہے مقدمات کو نپٹانے کا عمل جو ہے وہ سست روی کا شکار ہے. اس کے علاوہ اگر آپ گزشتہ ہفتے کی وارداتوں پر نظر دوڑائیں تو اس میں سیف سٹی کے کیمروں کی چوری جو ہے وہ شامل ہے. سیف سٹی کیمرے جو شہر کی حفاظت کے لیے لگائے گئے ہیں ان کو ہی چور لے اڑے اور آج تک وہ چور جو ہے پولیس کی سے گرفت میں بھی نہیں آ سکے. اس کے علاوہ ٹریل 5 پر جو ہے مشکوک بیگ جو ملا، اس میں سے بارودی مواد ملا، اس کا جو ہے ملزم کی جو ہے وہ گرفتاری عمل میں نہیں لائی جا سکی. اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو 2 دہشت گرد راہ کے ایجنٹ جو ہیں وہ بھی گرفتار کیے گئے، جو شہر اقتدار میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گئے، جو کہ اسپیشل برانچ اور CTD کا جو محکمہ ہے پولیس کا، اس کی کارکردگی پر ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. شہریوں کا اس حوالے سے یہی کہنا ہے کہ شہر اقتدار میں بڑھتی ہوئی چوری، ڈکیتی اور رازنی اور سنیچنگ کی وارداتوں کی وجہ سے ان میں خوف و ہراس ہے اور وہ آزادانہ جو ہے شہر اقتدار میں نقل و حرکت سے گریزاں ہیں اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ دن کی روشنی میں اگر انہوں نے کوئی کام نپٹانے ہیں تو وہ نپٹا لیں، اور مغرب کے بعد جو ہے اندھیرے میں وہ گھر سے باہر نکلنے میں جو ہے ان کو پریشانی کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے. جی پشاور میں اسٹریٹ کرائمز اور رہزنی کے بڑھتے واقعات کے باعث شہر کے چائے خانوں کی رونقیں بھی مانچ پڑ گئی ہیں. مزید جانتے ہیں پشاور میں GTV نیوز کے نمائندے عبدالکریم سے، جو اس وقت ایک چائے کی دکان پر موجود ہیں. عبدالکریم، آگاہ کیجئے کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، پشاور میں رہزنی اور موبائل سنیچنگ کے بڑھتے واقعات کے باعث جو ہے چائے کے کاروبار پہ بھی برے اثرات پڑنے لگے ہیں. پشاور کے جو چائے والے ہیں، جو چائے خانے ہیں، وہاں پر بھی جو لوگوں کی آمد ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے ان کا کاروبار بھی جو ہے وہ خراب ہوتا جا رہا ہے، متاثر ہوتا جا رہا ہے. تو یہاں پر ایک شہری سی بات کرتے ہیں. لوگ زیادہ تر گھر سے اس لیے نہیں نکلتے کہ ہم خود باہر نکلیں نا تو ہمارے ساتھ جیب میں موبائل ہے، وہ مطلب یہ رضان لوگ جو ہے موٹر سائیکلوں پہ سوار ہوتا ہے، تب تو یہ عوام نہیں نکلتا ہے، نہ چائے کے لیے آتے ہیں نہ اور کدھر چل سکتے ہیں. بس مطلب یہ جیب تراش وغیرہ پھرتے ہیں، رضان پھرتے ہیں اور لوگوں سے پیسے لیتے ہیں. تو اس لیے سب کاموں میں فرق پڑے، لیکن چائے والے کا تو بیخی کام خراب ہے. جی بالکل، یہ پشاور کے بزرگ شہری تھے جو کہ اسٹریٹ کرائم اور رہزنی کے بعد چائے کے کاروبار پہ پڑنے والے اثرات کے حوالے سے بات کر رہے تھے. جی کوئٹہ میں چوری، ڈکیتی اور رہزنی کی وارداتوں میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا ہے. موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں کے ساتھ اب کراچی کے طرز پہ خواتین سے پرس اور موبائل چھیننے کے واقعات بھی بڑھنے لگے ہیں. بالکل، مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں بیورو چیف کوئٹہ بشرا قمر سے. بشرا بتائیے گا. جی کوئٹہ شہر میں بھی چوری، ڈکیتی اور رہزنی کے واقعات میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا ہے. 25 دن کے دوران شہر سے 13 گاڑیاں، 30 موٹر سائیکلیں، 160 موبائل اور 23 خواتین کے پرس جو ہے وہ چھیننے کی وارداتیں سامنے آئی ہیں. پولیس کی جانب سے کارروائی کرتے ہوئے 7 گاڑیاں اور 17 موبائل کے ساتھ ساتھ موٹر سائیکلیں جو ہیں وہ کچھ حد تک ریکور کر کے کچھ افراد کو گرفتار تو کیا گیا ہے، لیکن مؤثر کارروائیاں نہ ہونے کی وجہ سے چوری، ڈکیتی اور رہزنی کی وارداتوں پر اس طرح سے قابو نہیں پایا جا سکا. شہر میں نفری کی کمی کی وجہ سے چوری ڈکیتی کی وارداتیں بے تحاشا بڑھتی ہی جا رہی ہیں. زیادہ تر نفری جو ہے وہ سیکیورٹی پر معمور ہونے کے ساتھ ساتھ VIP جو پروٹوکول ہے اس پہ خدمات سر انجام دیتی ہوئی نظر آتی ہیں، جبکہ شہر میں جو سیف سٹی پروجیکٹ ہے وہ بھی تعطل کا شکار ہے. شہر میں مختلف مقامات پر پولز تو لگا دیے گئے ہیں، کیمرے نصب کیے جا رہے ہیں، لیکن تاحال جو ہے سیف سٹی پروجیکٹ اب تک مکمل نہیں ہو سکا ہے، جس کی وجہ سے چوری ڈکیتی کی وارداتیں دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں. جی اب خواجہ سرا دوبارہ سے اپنی مرضی کی جنس کے مطابق نادرا میں رجسٹرڈ ہو سکیں گے. نادرا نے خواجہ سراؤں کے شناختی کارڈز کی منسوخی شرعی عدالت کے فیصلے کی روشنی میں کی تھی. شرعی عدالت کے فیصلے کے خلاف نائب علی نے لاہور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی. درخواست پر دونوں عدالتوں نے شرعی عدالت کا فیصلہ کالعدم قرار دیا. عدالتی فیصلے کے بعد نادرا نے خواجہ سراؤں کو اپنی مرضی سے جنس درج کرنے کی ایک بار پھر اجازت دے دی. پاکستانی ٹیم کی بھارت روانگی تاخیر کا شکار ہے. بھارتی حکومت
हुकूमत ने पाकिस्तानी टीम की सिक्योरिटी की ज़मानत और वीज़े जारी नहीं किए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ICC को ताज़ा सूरत हाल से आगाह करते हुए ख़त लिख दिया है। वीज़े जारी न करने पर तशवीश का इजहार भी किया गया है। टीम की दुबई में शेड्यूल प्रैक्टिस खत्म होने के बाद अब भारत में वार्म अप मैचेस पर भी खतरे के बादल मंडराने लगे हैं। ICC के भारतीय बोर्ड से राबते, भारतीय बोर्ड ने मलबा हुकूमत पर डाल दिया। भारतीय वजारत दाखिला के NOC के बाद ही पाकिस्तानी टीम को वीज़े जारी किए जाएंगे। मोदी सरकार में नफरत का कारोबार, खेल से भी खिलवाड़। वर्ल्ड कप के लिए यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, कैरिबियन आइलैंड से टीमें पहुंच गईं। पड़ोसियों को वीजा नहीं मिला। भारतीय हुकूमत की हठधर्मी, मोदी की अनापरस्ती ने वर्ल्ड कप का सुपर मैच खतरे में डाल दिया। भारतीय हुकूमत ने पाकिस्तानी टीम की सिक्योरिटी की जमानत भी नहीं दी। पहले पाकिस्तान की दुबई में प्रैक्टिस खत्म हुई, अब भारत में वार्म अप मैचेस खतरे में पड़ गए। भारतीय हुकूमत मैं ना मानू की रट से बाज नहीं आई। क्रिकेट बोर्ड ने ICC से राब्ते किए। ICC ने भारतीय बोर्ड के सामने मसला उठा दिया। भारतीय बोर्ड ने बेबसी का इजहार करते हुए सारा मलबा मोदी सरकार पर डाल दिया। हुकूमती इजाजत न मिलने की सूरत में वर्ल्ड कप के इनेकाद पर सवालिया निशान लग जाएगा। वर्ल्ड रैंकिंग में दूसरे नंबर पर मौजूद पाकिस्तानी टीम की अदम मौजूदगी से इवेंट का इनेकाद बेमायने हो जाएगा। भारत ने वर्ल्ड कप की मेजबानी पाकिस्तान को वीजे देने की शर्त पर हासिल की। साबिक चेयरमैन PCB का बड़ा इंकशाफ, अगर भारतीय हुकूमत ने वीजे नहीं दिए तो ICC इवेंट मुलतवी कर सकता है। बरतानवी अखबार को इंटरव्यू में साबिक चेयरमैन का कहना था कि उन्होंने भारत की मेजबानी पर सवाल उठाया था, जिस पर उस वक्त के भारतीय बोर्ड ने पाकिस्तान को वीज़ा देने की जमानत दी थी। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए भी भारतीय टीम ने पाकिस्तान आने का वादा किया था। भारतीय हुकूमत अगर वीज़ा नहीं देती तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कई फोरम्स पर यह मसला उठा सकता है। अपडेट कर रहे हैं आपको। भारत ने वर्ल्ड कप की मेज़बानी पाकिस्तान को वीज़े देने की शर्त पर हासिल की। साबिक चेयरमैन PCB का बड़ा इंकशाफ सामने आ गया। अगर भारतीय हुकूमत ने वीज़े नहीं दिए तो ICC इवेंट मुलतवी कर सकता है। बरतानवी अखबार को इंटरव्यू में साबिक चेयरमैन का कहना था कि उन्होंने भारत की मेज़बानी पर सवाल उठाया था, जिस पर उस वक्त के भारतीय बोर्ड ने पाकिस्तान को वीज़ा देने की ज़मानत दी थी। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए भी भारतीय टीम ने पाकिस्तान आने का वादा किया था। भारतीय हुकूमत अगर वीज़ा नहीं देती तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कई फोरम्स पर इस मसले को उठा सकता है। भारत ने वर्ल्ड कप की मेज़बानी पाकिस्तान को वीज़े देने की शर्त पर हासिल की। साबिक चेयरमैन PCB का बड़ा इंकशाफ सामने आ चुका है। अगर भारतीय हुकूमत ने वीज़े नहीं दिए तो ICC इवेंट मुलतवी भी कर सकता है। बरतानवी अखबार को इंटरव्यू में साबिक चेयरमैन का कहना था कि उन्होंने भारत की मेज़बानी पर सवाल उठाया था। बिल्कुल, इसी पर बात करने के लिए क्रिकेट एक्सपर्ट मिर्जा इकबाल बेग साहब मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आपने GTV न्यूज़ के लिए अपना कीमती वक्त इनायत किया। क्या कहेंगे सर, वीजा अब तक जारी नहीं किया गया है, भारत की हठधर्मी इस प्लेटफॉर्म पर भी जारी है। ये भारत की हठधर्मी है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान को नीचा दिखाने के लिए, पाकिस्तानी खिलाड़ियों को जहनी अजियत से दो चार करने के लिए भारत इस तरह के तासीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की जिम्मेदारी बनती है कि क्योंकि जब ये वर्ल्ड कप की मेजबानी भारत को दी गई थी तो ICC ने इस बात की गारंटी ली थी कि तमाम ममालिक को जो कि हिस्सा लेंगे, 9 ममालिक और खुद भारतीय टीम अलग 10 टीमें हैं, तो उन्होंने इस बात की गारंटी दी थी कि तमाम ममालिक को वीजे मिलेंगे। तो पाकिस्तान के साथ ये इम्तियाजी सलूक क्यों? मैं समझता हूँ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को वाज़ेह स्टैंड लेना चाहिए, आंखों में आंखें डालकर बात करनी चाहिए। ICC का इवेंट है, अगर ICC पाकिस्तानी प्लेयर्स इस तरह से जहनी अजियत का शिकार रहेंगे तो वो जाकर खेलेंगे क्या? पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को चाहिए कि एक डेडलाइन दे ICC को कि भाई अगर हमें इस तारीख तक वीजे नहीं मिलते तो हम मजबूरन वर्ल्ड कप में हिस्सा नहीं लेंगे। हमारी हुकूमत ने तो फराज दिली का मुजाहरा किया कि भारत यहाँ आकर नहीं खेल रहा। हमारी हुकूमत ने पाकिस्तान को भारत जाकर खेलने की इजाजत दी। इससे पहले भी हमारी हुकूमत ने 2016 में, आपको नहीं लगता कि जिस तरीके से तमाम टीमें जो है वो इस वक्त जो है तकरीबन पहुंच चुकी हैं भारत, और पाकिस्तान टीम को अब तक जो है वो वीज़ा नहीं मिला, अगर वीज़ा मिल भी जाता है तो ये कि तज़हीक आमेज़ रवैया काबिल बर्दाश्त है? क्या इस मसले को दूसरे फोरम्स पर उठाना नहीं चाहिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को? देखें, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में खुद जमहूरियत नहीं है। 22 दिसंबर 2022 के बाद से एडहॉक बुनियादों पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चलाया जा रहा है। रमीज राजा जब चेयरमैन थे उनको हटाकर नजम सेठी साहब को लाया गया, फिर ज़का अशरफ साहब को लाया गया। तो सबको पता है दुनिया को कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में तो खुद स्टेबिलिटी नहीं है, तो ये क्या बात करेंगे? ये इलेक्टेड चेयरमैन तो है नहीं PCB के जिसका वो नाजायज फायदा उठा रहे हैं। मैं समझ रहा हूँ कि अभी भी वक्त है, ज़का अशरफ साहब को चाहिए कि स्टैंड लें, उनसे बात करें। आपने क्या किया एशिया कप में? एशिया कप भारत ने अपनी विम और विल पर कराया।
کبھی ہمبل ٹوٹا میں میچ ہونے کی ای میل آ جاتی ہے, کبھی کولمبو میں کرا دیے جاتے ہیں. پاکستان کرکٹ بورڈ نے ایک خط لکھ دیا, صرف اس خط سے کیا ہوتا ہے؟ آپ احتجاج کریں, آپ آن کیمرہ آئے, آپ آ کر جواب دیں. میرے خیال میں اس میں پاکستان کرکٹ بورڈ کو, یہ پاکستان کی عزت اور وقار کا سوال ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ کو پاکستان کی عزت اور وقار کا سوال ہے, اور اب تک بھارتی حکومت کی جانب سے پاکستان کرکٹ ٹیم کو ویزے جاری نہیں کیے جا سکے. کرکٹ ایکسپرٹ مرزا اقبال بیگ جی ٹی وی نیوز سے بات کر رہے تھے. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. پاکستانی ٹیم کی ورلڈ کپ کی تیاریاں جاری ہیں. فاسٹ بالر حارث رؤف کا کہنا ہے کہ انفرادی کے بجائے ٹیم پرفارمنس پر دھیان ہے. حسن علی اچھے بالر ہیں. ورلڈ کپ میں پاکستان بھرپور اعتماد کے ساتھ اترے گی. قومی کرکٹرز کی جانب سے میڈیا سے گفتگو کی گئی ہے اور واضح طور پر ان کی جانب سے کہنا ہے کہ اس وقت ٹیم ورک پر کام کرنا ہے. حسن علی اچھے بالر ہیں اور ورلڈ کپ میں پاکستان بھرپور اعتماد کے ساتھ اترے گی. دیکھتے ہیں لاہور سے عمران لطیف کی یہ رپورٹ. قومی ورلڈ کپ اسکواڈ میں شامل سلمان علی آغا, حارث رؤف اور عبداللہ شفیق کی میڈیا سے گفتگو. عبداللہ شفیق کا کہنا تھا کوشش ہے کہ جب بھی موقع ملے اچھی پرفارمنس دوں. ایز اے تھرڈ اوپنر جیسے میں ٹیم میں. سلمان علی آغا کا کہنا تھا ایشیا کپ کی پرفارمنس کو بھلا کر ورلڈ کپ میں اچھا پرفارم کریں گے. ایشیا کپ کا جو اوبیسلی ہم اتنی اچھی پرفارمنس نہیں کر سکے تو وہ اب اوبیسلی پاسٹ ہے, اس کو بھلا کر کوشش کریں گے کہ انڈیا جا کر اچھی پرفارمنس کرے. فاسٹ بولر حارث رؤف نے کہا ٹیم مینجمنٹ کا فیصلہ ہوگا نئی بال سے بال کرنی ہے یا پرانی بال سے. ہم خود کو فائنل کھیلتا دیکھ رہے ہیں. وہ بھی بیسٹ بالر ہے پاکستان کا, اس نے بھی کافی پاکستان کے لیے میچز جتوائے ہوئے ہیں. پوری امید ہے ہم فائنل دیکھ رہے ہیں کہ ہم فائنل میں کھیل رہے ہیں. دوسری طرف قومی کرکٹ ٹیم اور آفیشلز کو تاحال بھارت کے ویزے جاری نہ ہو سکے. کیمرہ مین محمد عمران کے ساتھ عمران لطیف, جی ٹی وی نیوز لاہور. وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کی ہدایت پر جامعہ کراچی کے اساتذہ نے ہڑتال ختم کر دی. اساتذہ کے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی پر ہڑتال ختم کر دی گئی ہے. مزید جانتے ہیں زمزم سعید سے. زمزم بتائیے. جی بالکل, وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کی ہدایت پر جامعہ کراچی میں جاری جو ہڑتال تھی وہ ختم کر دی گئی. وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر سیکرٹری یونیورسٹی بورڈ نے ہڑتال پر کرنے والی اساتذہ سے ملاقات کی. وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر اساتذہ کے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی پر جو ہے وہ ہڑتال ختم کر دی گئی ہے. جی نگراں وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایت پر جامعہ کراچی کے اساتذہ نے ہڑتال ختم کر دی ہے. زمزم سعید ہمیں آگاہ کر رہی تھیں, آپ کا شکریہ. الیکشن کمیشن نے 30 نومبر سے قبل حتمی حلقہ بندیوں کی فہرست جاری کرنے کا اعلان کر دیا. ابتدائی فہرست 27 ستمبر کو جاری ہوگی. چیف الیکشن کمشنر کل ابتدائی حلقہ بندیوں کی منظوری دیں گے. تمام صوبوں میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی موجودہ نشستیں برقرار رکھی جائیں گی. الیکشن کمیشن کے اعلامیے کے مطابق عام انتخابات جنوری کے آخری ہفتے میں کروا دیے جائیں گے. آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا ہے کہ اسلام امن کا مذہب ہے. اسلام اور معاشرے میں عدم برداشت, انتہا پسندی کی کوئی جگہ نہیں. مہذب معاشرے میں کسی کو قانون اپنے ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. آئی ایس پی آر کے مطابق مسیحی برادری کے 13 رکنی وفد نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے جی ایس ٹی یو میں ملاقات کی. وفد سے گفتگو میں آرمی چیف نے قومی ترقی میں پاکستانی مسیحی برادری کے گراں قدر کردار کو سراہا. آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان کی مسیحی برادری کا قومی ترقی, معیاری تعلیم, صحت, انسان دوست خدمات کے فروغ میں کلیدی کردار ہے. پاکستان کی عیسائی برادری نے مادر وطن کے دفاع کے لیے شاندار خدمات سر انجام دی. کراچی میں چپ تعزیے کا جلوس رضویہ کے علاقے سے برآمد ہو کر اپنے مقررہ راستوں پر رواں دواں ہے. جلوس میں عزاداران حضرت امام حسین بڑی تعداد میں شریک ہیں. مزید جانتے ہیں, ہمارے نمائندے ملک جنید نے ہمیں جوائن کیا ہے. ملک جنید بتائیے گا کیا ڈیٹیلز ہیں. جی بالکل, چپ تعزیہ جلوس جو ہے پرانا رضویہ سے برآمد ہو کر اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا اپنے جو منزل کی جانب جو ہے وہ اس وقت گامزن ہے. اگر میں بات کروں عزاداران امام حسین کی تو عزاداران امام حسین میں مرد و خواتین کے ساتھ ساتھ جو ہے ننھے عزادار جو ہے وہ بھی بڑی تعداد میں جلوس میں موجود ہیں جو عزاداری امام حسین جو ہے دکھاتے نظر آ رہے ہیں. اس وقت میں اگر آپ کو بتاؤں کہ جو ہے جلوس کے جو مقررہ راستے ہیں, راستوں پر جو ہے جگہ جگہ پر عزاداران امام حسین کے لیے جو ہے ٹھنڈے مشروبات کی جو ہے سبیلیں بھی خاص طور پر لگائی گئی, جبکہ نظر و نیاز کا جو سلسلہ ہے وہ بھی جاری ہے. جو جلوس جو ہے ماڈرن روڈ پر شاہ نجف امام بارگاہ پر جا کر جو ہے اختتام پذیر ہوگا. جی ویلکم بیک. کوکا کولا کی انعامی اسکیم کے تحت ایک اور خوش نصیب شہری نے 1800 سی سی کار جیت لی. اب تک ملک کے مختلف شہروں سے تعلق رکھنے والے 5 شہری 1800 سی سی کاریں جیت چکے ہیں. کار جیتنے والی فیصل آباد کی خاتون کا کیا کہنا ہے, آئیے دیکھتے ہیں.
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम गाज़ा अमरीन है। बाय प्रोफेशन मैं एक टीचर हूँ। लास्ट मंथ मेरी बेटी की सालगिरह थी। मैंने घर में बिरयानी बनाई। बिरयानी और कोका कोला का कॉम्बिनेशन मेरा फेवरेट है। 2 दिन पहले कोका कोला की तरफ से मुझे कॉल आई, मुबारक हो, आप 1800 सीसी कार जो है वो आप जीत गई हैं। गाड़ी मेरा ख्वाब था, अब मेरे पास अपनी गाड़ी होगी, खुद ड्राइव करके अपने स्कूल जो है वो जा सकूंगी, अपने बच्चों को पिक एंड ड्रॉप दे सकूंगी। अभी कोका कोला खरीदें और जीतें अगले हफ्ते 1800 सीसी कार। बूरेवाला में 100 किलो गंदम की बोरी उठाकर 200 मीटर रेस के मुकाबले शुरू हो गए। ताकत के मुकाबले में मुख्तलिफ अजला के 20 मजदूरों ने हिस्सा लिया। परवेज तलहा हाशमी की रिपोर्ट देखते हैं। 100 किलो की गंदम की बोरी उठाकर भागना है, वो भी पूरे 200 मीटर। बोरेवाला में हुआ मुनफरिद रेस का एहतमाम, जिसमें मुख्तलिफ अजला के 20 मजदूरों ने हिस्सा लिया। ताड़ी जोरदार यारो मेहमान फिर अंजुमन आर्थिया गल्ला मंडी के जेर एहतमाम रेस हारूनाबाद के मजदूर ने जीत ली। अव्वल पोजीशन पर आने वाले मजदूर ने 46 सेकंड में फासला तय किया। पहली 3 पोजीशन हासिल करने वाले मजदूरों को नकद इनामात और ट्रॉफियां दी गयी। मुनफरिद मुकाबला देखने के लिए इलाका मोजजीन समेत अहले इलाका की बड़ी तादाद मौजूद थी। मुंतजमीन का कहना था कि इस खुसूसी रेस का मकसद गल्ला मंडी के मजदूरों की हौसला अफजाई करना और सेहतमंदाना सरगर्मियों को फरोग देना है। बुलेटिन आपने मुलाहिजा किया। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहिए और देखते रहिए GTV न्यूज़।